बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट आसम मंजूर अपने वीकली प्रोग्राम पॉलिटिकल टॉक के साथ। नाजरीन, पाकिस्तान में इंतखाब को गुजरे हुए आज पूरा एक हफ्ता हो गया है, लेकिन अभी तक पूरा सियासी जमातें, पूरा सिस्टम जो है जो सारे के सारे इवन अरकान जो जिन्होंने इलेक्शन जीता है या जिनको खलाई मखलूक ने जितवाया है, वो सारे के सारे वो शशो पंज में हैं कि यकीन कीजिए कि इस वक्त किसी को ये नहीं पता कि इसके साथ कल क्या होने वाला है या नेक्स्ट मिनट में क्या होने वाला है। ना ही तो किसी को ये पता है कि प्राइम मिनिस्टर कौन बनेगा। पहले चार गोइयां हो रही थी कि जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है उनका लाडला जो है जिस तरीके के साथ उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के बैसाखियों के थ्रू वो आगे आए हैं एस्टेब्लिशमेंट के और सारे के सारे, लेकिन उनको भी नहीं पता कि आगे क्या होने वाला है। कभी कहते हैं नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर होंगे, अब चाम गोइयां हो रही हैं शहबाज शरीफ होंगे। लेकिन बदकिस्मती के साथ जिस तरीके के साथ पूरी दुनिया में पाकिस्तान के हालिया इंतखाबात की जग रसाई हो रही है और एक तमाशा और मजाक बनाकर रख दिया गया है। और हमारा मुल्क, और आप इंटरनेशनल मीडिया उठाकर देख लें, आप अमेरिकन सेंटर्स की ट्वीट देख लें, आप ऑस्ट्रेलियन पार्लियामेंट्स की ट्वीट देख लें, आप कनाडा के जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उनकी ट्वीट देख लें, सारे के सारे कोई जग हसाई का एक बना दिया गया है। और जो ये हमारी एस्टेब्लिशमेंट और जो करता धरता हैं, जो ताकतवर तरीन हल्के हैं पाकिस्तान के, जो कि अपने आप को खुदा समझते हैं पाकिस्तान का, उन्होंने कभी उनको अकल से आ रही है, उनको ये नहीं पता कि 76 ईयर हो गए हैं, वो तजर्बे बार बार तजर्बे पे तजर्बा कर रहे हैं। यकीन कीजिए उन्होंने कभी भी उनका कोई भी एक्सपेरिमेंट अभी तक कामयाब नहीं हुआ। हमने 1971 में आधा पाकिस्तान गवा दिया सिर्फ इस वजह से कि हमने मुजीबर रहमान का मैंडेट तस्लीम नहीं किया, और जबरदस्ती हमारे जो करता धरता थे ताकतवर तरीन हल्के, उन्होंने भुट्टो साहब को आगे कर दिया। अगर उस वक्त 1971 में उस वक्त मशरकी पाकिस्तान का मुजीब रहमान साहब का मैंडेट को तस्लीम किया जाता तो ऐसे हालात ना पैदा होते। और उसके बाद जब देखा कि आज तक उन्होंने एक्सपेरिमेंट पे एक्सपेरिमेंट किए और कोई भी उनका तजर्बा कामयाब नहीं हुआ, कोई भी उनका तजर्बा कामयाब नहीं हुआ। अब उन्होंने जो बेवकूफ़ी ये की है कि देखिए कि अवाम ने कितनी उनको एक सियासी जमात को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 80% प्लस मैंडेट दिया है, लेकिन इसमें सारे अदारों की बदयांती खुलकर सामने आ गई है। स्पेशली तौर पर सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस फायद ईसा, जो कि शरीफ फैमिली के एक मेंबर हैं, जो कि इनके सारे घनौने किरदारों के जो सारे के सारे जो इनका एक बैसाखी इनको फराहम करते हैं, जिस तरीके के साथ उनसे बल्ले का निशान छीना गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बिल्कुल हाथ पांव बांध कर अपहज करके उनको इंतखाबी अखाड़े में फेंका गया। इसके बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इतनी सीटें हासिल की कि यकीन कीजिए कि इतना तो वोट कभी 1970 के बाद पाकिस्तान की तारीख में नहीं कभी पड़ा। लेकिन अब फिर भी ये ज्यादती है कि अरकान जो आज़ाद अरकान है उनकी जो वफादारियां हैं उनको फोर्स बाय फोर्स उनको तब्दील कराया जा रहा है। और देखिए कि पंजाब में एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक मुस्लिम लीग जो नून है वो तो बहुत ही पीछे है पीटीआई से। पीटीआई की 200 प्लस सीट्स हैं और 225 एक मुहतात अंदाज के मुताबिक बकौल एक दो तजिया नगारों की। लेकिन जिस तरीके के साथ देखिए उनके अरकान को तोड़ा जा रहा है और वो मरियम नवाज को जबरदस्ती वो चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब ला रहे हैं, तो ये तो अवाम के मुंह पर तमाचा है। देखें जो भी इदारे होते हैं वो अवाम की मदद के बगैर, अवाम की हिमायत के बगैर कुछ नहीं होते। लेकिन ये यहाँ पे इंतहाई बदकिस्मती और इंतहाई शर्मनाक फेल है कि अवाम के मैंडेट पर दिन दहाड़े डाका डाला जा रहा है। ये हमारे नादानों को इस बात का इल्म नहीं है कि अब ये 2024 है, टेक्नोलॉजी का दौर है। अब देखिए कि सिर्फ पाकिस्तान नहीं और पूरी दुनिया का इंटरनेशनल मीडिया ये चीख चीख कर कह रहा है कि पाकिस्तान में मैंडेट पर डाका डाला गया है और दुनिया आगे की जानब जा रही है और हम ने रिवर्स गियर लगाया हुआ है। मेरे साथ मेरे मोअज़्ज़ज़ मेहमान जनाब खालिद परवेज़ चौधरी साहब हैं। खालिद साहब, आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। खालिद साहब, जो खिचड़ी पक रही है गुज़श्ता एक हफ्ते से कि एक सियासी जमात जिसको अवाम ने वाज़ेह तौर पर मैंडेट दिया है और 80% प्लस उनको मैंडेट दिया है, लेकिन जिस तरीके के साथ हमारे एस्टेब्लिशमेंट ने का घनौना किरदार सामने आया है, जिस तरह काजी फायद ईसा की बदनीति बदयांती सामने आई है कि उनसे बल्ले का निशान छीना गया है, और इसके बावजूद भी वो इनको पब्लिक ने इतने वोट दिए हैं कि इनकी समझ नहीं आ रही कि ये क्या किया जाए। अभी तक खालिद साहब प्राइम मिनिस्टर का फैसला नहीं हो सका, अभी तक चीफ मिनिस्टर का फैसला नहीं हो सका, सारे शशो पंज में है कि क्या किया जाए क्या ना किया जाए।
खालिद साहब, एक हफ्ता हो चुका है और अभी आप देखें कि जो कई जमातें हैं जिसमें मौलाना फजल रहमान है, महमूद अचकजई है, पीटीआई है, इन्होंने अभी से एहतजाजी तहरीकों का ऐलान कर दिया है और स्पेशली इमरान खान ने सैटरडे को एक एहतजाज की कॉल दी है क्योंकि उनका मैंडेट चोरी हुआ है। खालिद साहब, ये तो वही बात हुई कि अभी रुखसती हुई नहीं और तलाक की बातें शुरू हो गई हैं, अभी प्राइम मिनिस्टर बना नहीं है और एहतजाज में दायरे शुरू हो चुके हैं। खालिद जी साहब, आप इस पूरे सिनेरियो को किस निगाह से देखते हैं? जी खालिद साहब। जी, बहुत शुक्रिया आसिफ भाई। आसिफ भाई, मौलाना फजल रहमान तो आपको पता हर दौर में ही उनका ये मसला होता है। वो अपनी वैल्यू बनाने के लिए, कुछ डील अच्छी करने के लिए वो ये ड्रामा करते रहते हैं। आपको याद होगा जब खान साहब 2018 में मुंतखब हुए तो ये इन्होंने सारी जमातें इकट्ठी करके कहा जी हम असेंबली में नहीं जाएंगे। तो उस वक्त भी इसने ये ड्रामा किया था। ये तो मौलाना फजल रहमान तो हर जगह ये ड्रामे करता रहता है। तो इसकी तो मैं समझता हूँ कि ये कोई गैर संजीदा सा आदमी है। बिल्कुल और आपकी बात सही है खालिद साहब, लेकिन पीटीआई को एक्सेप्ट करना ये तो जिस तरह वो कहते हैं ना कि हराम को हलाल करार देने वाली बात है, तो ये तो बहुत बड़ा बिग बिग स्टेप है ये फजल रहमान के लिए। वो भी असल में वो भी नाराज है ना, पीपल पार्टी से भी और नून से भी, दोनों से नाराज है। वो सदर बनना चाहते थे, उन्होंने सदर नहीं बनाया तो नाराज होकर बैठ गया। तो अब वो इसलिए एक तहरीक चलाना चाह रहा है। वो हर दौर में इसका ये ऐसे काम करता रहता है। अच्छा, दूसरा असल में अनफॉर्चुनेटली जो भी वज़ीर-ए-आज़म की आपने बात की, कोई भी सामने नज़र नहीं आ रहा किसी का नाम। वो इसलिए नज़र नहीं आ रहा है कि सब लोग परेशान हैं, पता नहीं कितनी सीटें हैं। पीपल्स पार्टी कह रही है कि हम हिस्सा नहीं बनेंगे कैबिनेट का। हम वो जो सेरेमोनियल किस्म के जो होते हैं, चेयरमैन सेनेट, प्रेसिडेंट और और गवर्नर। स्पीकर कौमी असम्बली, ऐसे ही कि हम वो जो है ना ओहदे हम लेंगे। ये बहुत काफी सियाने हैं, तो वो ये लेंगे तो बाकी का नहीं, ये मसला सारा वही उनकी सारी पे ही जाए। तो जो मेन थिंग है ना असम भाई, वो ये है कि जो किरदार काजी फैज़ साहब ने किया ना, ये बड़ा अफसोसनाक है। बहुत ज्यादा, अगर बिल्कुल। अगर काजी साहब ये चाहते ना जी, तो ये जो भी हो रहा है, हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है, ये नहीं होनी थी। ये अगर बल्ला ना लेते तो ये हॉर्स ट्रेडिंग रुक सकती थी। इसलिए मैं समझता हूँ कि इनका एक बहुत बड़ा जो है, एक जो इनका स्याह फैसला है, वो हमेशा उसको इस एक स्याह फैसले के तौर पे देखा जाएगा। अगर ये बल्ले का निशान ना लेते, तो ये अरकान जो है, आज़ाद अरकान, तो इनकी खरीदो-फरोख्त नहीं होनी थी। खरीदो-फरोख्त इसीलिए हो रही है कि आज़ाद लोगों को खरीदा जा रहा है, बेचा जा रहा है, डराया जा रहा है। और जो कुछ ताकतवर हल्के हैं, वो अपने हिसाब से चलाना चाह रहे हैं। लेकिन उन्होंने वैसे ना, असल में एक बात है, जो उन्होंने काम किया ना ताकतवर हल्कों ने, वो अनबिलीवेबल है। वो कह के लाए थे नवाज साहब को, आपको 2 था 1 सीट देंगे। यहाँ पर लाके उसको उन्होंने 70 सीटें दी और बाद में वो भी ऐसा हालात पैदा कर दिए कि उसको प्राइम मिनिस्टर का ओहदा जो है नहीं दिया, क्योंकि वो चाहते थे कि शहबाज शरीफ साहब आएँ। वो शहबाज शरीफ साहब को ज़्यादा वो कंफर्टेबल थे, ये जो ताकतवर लोग। इसलिए उन्होंने जैसे वो उन्हीं का इंतखाब किया, तो हालात ऐसे पैदा कर दिए कि ठीक है, अब मरीम नवाज को बना देते हैं वज़ीर आला, तो आप रहने दें और इनको सदर। तो वही बात बन गई। उन्होंने कहा कि अंगूर खट्टे हैं, उन्होंने खुद ही ऐलान कर दिया कि जी मैं जो इसमें जाता ही नहीं। तो ये अनफॉर्चुनेटली सियासी जमातों के अंदर मैच्योरिटी असम भाई आई नहीं। बिल्कुल। ये जो मैच्योर लोग हैं नहीं, जो मेंबरान एमपीए हैं, वो जो लिमिटेड कंपनी के मालिकान हैं, नून हो या पीपल्स पार्टी हो, उनके वजह से काम करते हैं। उनकी जूतियों के सामने एक ऊंची आवाज़ में बात कर ले। तो याद है कि फैसल वाडा ने थोड़ा-सा नहीं, उनके एक मुझे रिंच से नाम निकल गया उनका। उन्होंने सिर्फ़ एक ट्वीट की थी। इस ट्वीट की वजह से उसको पार्टी से निकाल दिया। वो पीपल्स पार्टी के बड़े पुराने वर्कर थे। वकील से भी, नज़ीर से भी उनका नाम निकल गया। उन्होंने सिर्फ़ एक किसी के हक में ट्वीट की थी। वो सेनेटर थे, तो उनको सेनेटरशिप से भी निकाल दिया, पार्टी से भी निकाल दिया। तो अनफॉर्चुनेटली ये सिस्टम ऐसे ही चल रहा है। लिमिटेड कंपनियाँ ये मर्ज़ी कर रही हैं, डील कर रही हैं। अब आपस में मिलकर ये भी डील का सिलसिला जारी है। अच्छा, असल में ये हुकूमत 2 साल भी नहीं चलेगी। 2 साल से पहले डेढ़ खालिद साल साहब, में आपने खत्म। बहुत ही लंबा टाइम दे दिया। मैंने पहले ही कहा कि अभी रुखसती हुई नहीं और तलाक की बातें पहले शुरू हो चुकी हैं। अभी तक हुकूमत ने, प्राइम मिनिस्टर ने हलफ तक नहीं उठाया, ना ही पता किसने बनना है। लेकिन एहतिजाज की कॉल अभी आ गई और पीटीआई सैटरडे को बहुत बड़ा एहतिजाज कर रही है। जी।
تو یہ آئی ڈونٹ تھنک سو جب ایسے اختیار شروع ہو جائیں گے، بہت سارے ایسے فیصلے ہیں مشکل فیصلے ہیں جس میں زیادہ مہنگائی ہے اور بہت سی چیزیں ہم نے قسطیں بھی دینی ہے آئی ایم ایف کی. تو یہ اس قسم کی گورنمنٹ نا جو اتنی مضبوط نہیں ہوتی، اس کے لیے بہت بے پناہ جو ہے مسائل ہوتے ہیں چلانے کے لیے. تو میرا نہیں خیال کہ یہ حکومت چلے گی. اور جو کھچڑی پک رہی ہے طاقتور لوگوں نے جنہوں نے ان کو جوڑا ہے، تو بڑے تخلیق کار ان کو میں سلام پیش کرتا ہوں. اور دوبارہ پھر انہوں نے ایک میں اخبار کا ایک پیس شیئر کیا جس میں امریکہ کی اخبار ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ایک شراب کی بوتل میں وائن، پرانی شراب کی بوتل میں وائن ڈال دیں گے. اس قسم کا انہوں نے جو کا پورا آرٹیکل اور لکھا. الجزیرہ نے بھی بہت باتیں کی ہیں، اور جرمن میڈیا نے، امریکن میڈیا میں سارے کے سارے ہنس رہے ہیں، کیونکہ ایسی دھاندلی ہوئی ہے خالد صاحب کہ آپ اس سے آنکھیں نہیں چرا سکتے، کیونکہ سب کچھ بلیک اینڈ وائٹ ہے. یہاں جی تک کہ انٹرنیشنل آبزرور جو پاکستان آئے تھے مانیٹر کرنے کے لیے پاکستان کی الیکشن کو، وہ سب نے اپنی رپورٹس میں کہا ہے کہ انبلیویبل، یعنی کہ 2024 ہے اور رات کو انٹرنیٹ بند، اور رات کو کیا کہتے ہیں فون بند، اور خلائی مخلوق نے اور جو اپنے چلے کاٹے، اور صبح کو سارے کا سارا انہوں نے الٹ پلٹ کر کے رکھ دیا. کئی حلقوں میں خالد صاحب یقین کیجئے وہ ٹوٹل ووٹ 20 یعنی کہ 2 لاکھ تھا، اور ایک امیدوار جو وننگ تھا وہ 1,10,000 پر تھا، اور دوسرا وہ تھا وہ 30-40 پر تھا. اور صبح اٹھ کر آپ دیکھا کہ وہ 2 لاکھ ہی ووٹ کاسٹ ہو گیا، اور خلائی مخلوق نے ایسا پلٹا کھلوایا. یقین کیجئے کہ ہماری حافظ صاحب کی برکتوں سے، ان کی ماشاءاللہ ان کی بہت افسوس تھا. دعاؤں سے، یہ بہت ہم جاگر سائی کا ایک بنے سارے کا سارا میڈیا ہم جی پر، جو جی بالکل. انٹرنیشنل میڈیا ہے، جو لوگ ہیں پارلیمنٹ، وہ سارے کے سارے خالد صاحب ہم پر وہ ہمارا مذاق بڑھا رہے ہیں. یقین جی کیجئے بالکل. کہ یہ ہماری جو طاقتور ترین لوگ ہیں، یقین کیجئے انہوں نے پاکستان کو ریورس گیئر لگایا ہے. اور جی جس طریقے کے ساتھ انہوں نے اس الیکشن میں جاگر سائی کیا ہے، اور ملک کی جو رہی صحیح کو ساخت تو نہیں تھی، جو کوئی رہی صحیح ساخت تھی، انہوں نے ساری کی ساری تباہ کر دی ہے. خالد صاحب آج میں ایک دو جو دانشور ہیں ان کا میں ان کے تبصرے سن رہا تھا. وہ کہتے تھے جی کہ پاکستان کے ایک بہت بڑی رقم لی گئی ہے طاقتور ترین لوگوں کی جانب سے، اور جی. الیکشن سے پہلے ہی بیچا گیا ہے. اور آپ ماشاءاللہ ایک بڑے زبردست اور آپ بڑے باخبر ترین صحافی ہیں، آپ ان الزامات کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ یہ اصل میں چونکہ یہ اس قسم کے الزامات جو ہوتے ہیں نا، اس کی کوئی پروف نہیں ہوتا. صحیح تو بات. یہ میرا خیال ہے کہ اگر کسی نے الزام لگایا ہے تو الزام بھی ہو سکتا ہے، صحیح بھی ہو سکتا ہے، جو کہ یہ مبینہ طور پر ایک الزام لگایا گیا. تو میرا نہیں خیال کہ اس قسم کی کوئی ڈیل ہوئی ہو. ان کی ڈیل تو پہلے ہوئی تھی لندن میں. وہ بالکل لندن سے لندن ڈیل کی کر بات. کے آئے تھے نا وہ. جب بالکل. وہ آئے تھے نواز صاحب، وہ پرائم منسٹر کے پروٹوکال کے اوپر آئے تھے. ایئرپورٹ کے اوپر جس طرح ان کو پروٹوکال دی گئی، آئی ڈی کارڈ کا عملہ بنایا گیا، وہاں پہ آئی ڈی کارڈ بنایا گیا، فل ان کو دی گئی، پرائم منسٹر پروٹوکال دیا گیا. تو یہ دیکھیں اپنی جتنے دیکھیں نا حسن بھائی، یہ لوگ ہیں اچھا سا غور کریں. نواز صاحب کہتے میری بیٹی وزیر اعظم بن جائے، شباز صاحب کہتے میرا بیٹا وزیر اعظم بن جائے. جو بھی وزیر اعظم ان کا نام شریف کا نام ہونا ضرور ضروری. ہونا چاہیے. بالکل بالکل ان کے ساتھ وہ شریف ہونا چاہیے. شریف کا نام نہیں، وہ کام چلتا نہیں. چودھری نثار جیسے لوگ انہیں اس لیے چھوڑا کہ ساری زندگی گزاری اس پارٹی میں، مگر انہوں نے کہا یہ کل جب میری بچی آ کے میرے سے بیٹھ پرائم منسٹر میں تھلے وہاں میں نہیں، انہیں چھاٹ دی، وہ چھوڑ ہاں دی. بالکل اسی فیصلہ طرح کیا انہوں نے. شاہد الباسی نے بھی چھوڑ دی سیاست ان کے ساتھ. تو یہ ان کی لمیٹڈ کمپنی ہے. یہ آپ حساب لگا لیں. بھٹو صاحب تھے، اس کے بعد بے نظیر آئی، پھر اب راول بھٹو آ گئے، یہاں پر نواز صاحب تھے، پھر شباز صاحب آئے، پھر ابھی حمزہ شہباز ہے، مریم نواز. یہ تیسری جو پوت ہے وہ یہاں پہنچ رہی ہے. تو ہم غریب لوگ بیچارے پاکستان میں، وہ جو لوگ طاقتور لوگ ہیں وہ بھی ہم پہ ترس نہیں کھاتے. وہ بھی ہمیں ان کی آگے پھینک دیا جاتا ہے. یہ نوچتے ہیں پورا سال، تو 5 سال تک، پھر ایک نئی حکومت آ جاتی ہے، ان کی ساری سلسلہ چلتا ہے. ایم کی بھی پنجے گنا کی ہوش ہو گئی ہیں، وہ ان کے بھی 17 ہو گئے. تو انہوں نے اس طرح پیپل پارٹی کو تھوڑا دبانا تھا، اس لیے ایم کیو ایم کو جو ہے ذرا انہوں نے نواز دیا. تو ان کی 5-6 سیٹیں دی، ان کو 17 سیٹیں دے دی. تو اب جب بھی کسی کی حکومت گرانی ہوئی تو ایم کیو ایم دیکھے پھر حرکت میں آئے گی. ایم کیو ایم کا تو ہمیشہ یہی رہا کہ جب کسی کی حکومت گرانی ہو رہا یا لانی ہو تو ایم کیو ایم سب سے آگے آگے ہوتی ہے. کسی کو لانا یہ ہو ایم کیو ایم خالد آگے. صاحب، یہ جادو کی چھری جو ہے پاکستان میں چلتی ہے.
ایک ایک الیکشن پہلے وہ غدار ہوتے ہیں, راہ کے ایجنٹ ہوتے ہیں, وہ سارے کراچی کے بتھے خار ہوتے ہیں, ملک کو تباہ و برباد کرتے ہیں سارے کے سارے, اور نیکسٹ الیکشن میں وہ کیا وہ سارے کے سارے دشمن ہوتے ہیں, ان کے خلاف آپریشن کلین اپ ہوتا ہے, جب ان کی ضرورت نہیں ہوتی تو ان کو ایک کارنر میں پھینک دیا جاتا ہے, اور جب اس کے بعد ان کی ضرورت ہوتی ہے تو ان کو ہیرو بنا کر پیش کر دیا جاتا ہے, ان کو 17 سیٹیں دے دی جاتی ہیں. یہ ہماری خلائی مخلوق کے پاس کون سی جادو کی چھڑی ہے خالد صاحب جو اس طرح وہ یہ ٹویسٹ کرتی ہے؟ یہ انفارچونیٹلی اس کی وجہ اصل میں یہ ہے کہ ہمارے سیاستدان, جس طرح پہلی بات کی, میچیورٹی ان کے اندر ہے نہیں. تو وہ کیا کرتے ہیں, وہ ان کے اندر یہ ہے جو ہے طاقتور لوگ, ان کے اندر یہ طاقت ہے کہ وہ سب کو جوڑ دیتے ہیں, اور بالکل صرف بالکل. ان کے پاس طاقت ہے, اور کسی کی آپس میں نہیں, ان کی کبھی آپس میں نہیں بنے گی. چیک کر لیں, آپس میں یہ لڑیں گے, مگر جب وہ چاہیں گے تو وہ سب کو اکٹھا کر دیں گے. اب پی ڈی ایم کٹھی ساری کر دی, پرو دی تصویر بنا دی, پوری ساری جماعتیں اکٹھے کر دی خان صاحب کے دور میں. اب بھی دوبارہ پی ڈی ایم 2 بن گئی, اکٹھے کر دی. ویسے اکٹھے کہاں ہوں گے, ویسے تو یہ لڑ کے مر جائیں گے. تو بالکل وہ بھی ان کو بھی پتا کہ اگر ہم انوالو نہ ہوں تو یہ لڑ کے مر جائیں گے, اکثریت آئے گی نہیں, تو آپس میں کوئی حکومت لا نہیں سکے. وہ پھر وہی بات بن جائے جی, گھر کی مسئلہ ہو تو ابا جی انوالومنٹ کرتے ہیں, تو وہ بات بن جاتی ہے. یہ انپچور قسم کے ہیں لوگ, سیاستدان, میچورٹی کے اندر ہے نہیں. یہ ان کی جھولی میں بیٹھ سے جا کے جی ہمیں موقع دیں, ہمیں موقع دیں. جب موقع ملتا ہے ان کو تو پھر وہ انجوائے کرتے ہیں. ان کے پاس پھر ان کی ساری فائلیں چیزیں ہوتی ہیں, جب جس کو چاہے اس کو کہیں. یہ پھر ان کی بات ہی نہیں مانتے, تو ان کی بات مانتے ہیں جیسے وہ کہتے ہیں اچھے بچوں کی طرح, تو وہ چلتے ہیں. تو وہ ساری باتوں کو انہوں نے سیٹ کیا ہوا ہے, اور وہی ایک ایسی ان کے پاس چابی ہے, وہ سب کو جو ہے نا سیٹ کر رہے تھے چابی لگا کے. اور خالد ویسے صاحب, جی خالد صاحب جو سارے ادارے ہیں یہ ہمارے وطن کے ادارے ہیں, ہمیں اپنے اداروں سے, کوئی بھی ادارہ ہو پاکستان کا, ہمیں اپنے اداروں سے بہت پیار ہے, بہت محبت ہے. لیکن خالد صاحب آپ مجھے تھوڑا سا یہ بتائیں کہ ایسے کیا عوامل ہیں, کیا وجہ اس میں پیچھے کار فرما ہے کہ عوام جو ہے وہ ایک 80% ایک پارٹی کو ووٹ دیتی ہے, اور عوام اپنے ہر ادارے سے محبت کرتی ہے, پیار کرتی ہے. 80% سے پلس جو ہے عوام ایک جماعت کو ووٹ دیتی ہے, لیکن یہ کیوں ہمارے جو لوگ ہیں, جو طاقتور ترین لوگ ہیں, وہ کیوں ان کے مینڈیٹ کی توہین کرتے ہیں, کیوں وہ جن کو 5% یا 10% بنتا ہے کیوں ان پر مسلط کرتے ہیں؟ آپ اس بارے میں کیا فرمائیں گے؟ جی آصف بھائی, انفارچونیٹلی ہماری تاریخ یہی شو کرتی ہے کہ ہمیشہ ہی دھاندلی ہوئی, اور یہی لوگ جو ہیں اس دفعہ دھاندلا طاقتور, ہوا ہے, پہلے دھاندلی ہاں, ہوتی تھی, اس دفعہ دھاندلا ہوا ہے. طاقتور لوگ جو ہیں وہ اس کو جب فارم 47 کی باری آتی ہے تو وہاں یہ بہت بڑا, اگر کسی کی ووٹ 10,000 ہے اس کو 107 اور لگا لیتے, 1 لاکھ بنا لیتے ہیں. 12,000 تو اس پہ 0 اور لگا لیں تو 12,000 بن جائے گا. تو بس 0 کا استعمال کرتے ہیں, تو جو آر او ہے وہ پھر رزلٹ چینج کر دیتے ہیں. تو یہ انفارچونیٹلی ہمیشہ ہوتا آیا. تو اس بار چونکہ ووٹنگ بہت زیادہ ہوئی اور لوگ اویئر تھے کہ یہ بے ایمانی کریں گے, تو انہوں نے فارم 45 بھی لے لیا. تو اس بار ان کو دھاندلی کرنے کا پھر بھی وہ موقع نہیں ملا جو چاہتے تھے, کیونکہ ووٹنگ بہت زیادہ ہوگی, لوگ بہت زیادہ آ گئے, P45 بھی آ گئے. تو اس لیول کی دھاندلی وہ کر نہیں سکے, لیکن انہوں نے بہت بڑی دھاندلی کی ہے, یہ نہیں میں کرنے کی. لیکن پھر بھی آپ دیکھیں گے جتنی سیٹیں لے گئے ہیں 100 سے زیادہ, تو یہ بہت بڑی بات ہے. ورنہ جتنے لوگ باہر نکلے تھے نا اس بار ووٹنگ کے لیے, عمران خان کے لیے, انبلیویبل تھا. تو یہ جو دھاندلی ہے میں اصل تو میں خود اس چیز کا عینی شاہد ہوں, میں تو خود پاکستان میں الیکشن پہ تھا, تو میں نے جی دیکھا کہ لوگوں کا جذبہ جو تھا, یقین کیجئے وہ کسی کی بات نہیں مان رہے تھے. اگر کسی چودھری کو انہوں نے خرید لیا یا اس کو اچھی طریقے کے ساتھ اس کو انہوں نے چینج کر لیا, اس کا مائنڈ جی برادری بیس پہ, جماعت بیس پہ, وہ صرف چودھری کا ووٹ ہی نون لیگ کو پڑا. یقین کیجئے خالد صاحب, میں اس چیز کا عینی چشمدید گواہ ہوں. ان کی ساری اولاد, ان کی جو بچے سارے ہیں, وہ انہوں نے چوری صاحب کے خلاف گئے, اور انہوں نے جا کر ووٹ جو تھا وہ اپنے ضمیر کی بات پر پی ٹی آئی کو دیا. جی خالد بالکل. صاحب, ایک پاکستان میں تھوڑی سی افواہ گردش کر رہی ہے کہ شاید اگر یہ جن حلقوں میں حد سے زیادہ دھاندلی ہوئی ہے, حد سے زیادہ کا مطلب یہ ہے کہ جو 30 40 ہزار سے جیت رہے تھے ان کو 5 4 سو ووٹ سے ہرایا گیا ہے. جو جی خلائی مخلوق نے حد سے زیادہ دھاندلی کی ہے, تو جی اگر وہ سنا یہ جا رہا ہے کہ وہ اگر کورٹ میں جائیں تو یہ فیصلے ریورس ہو سکتے ہیں,
اور اس تناظر میں وہ کہتے ہیں کہ شاید پی ٹی آئی جو ہے وہ 50 سے 60 سیٹیں ان کو اور مل جائیں. کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح کے ساتھ قاضی فائز عیسیٰ ہے جو شریف فیملی کا شاہ سے زیادہ وفادار بندہ ہے, ان کا وہ کمپنی کا بندہ ہے, لمیٹڈ کمپنی کا ڈائریکٹر ہے وہ شریف فیملی کا, تو قاضی عیسیٰ جیسے نام نہاد جو ایک بدنام زمانہ شخص کی عدالت سے آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کو انصاف مل سکے گا؟ اعظم بھائی, لاہور ہائی کورٹ نے ہمیشہ جو ہے مسلم نواز کو نوازا ہے, اپنی شفقت سے نوازا ہے. تو پیپل پارٹی کو ویسے ہی شکوہ رہا کہ یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوتی ہے اور ان کو ہمیشہ بالکل ریلیف ملتا ہے. تو ابھی وہی بات ہوئی کہ جب یہ بابر ان کے جو ہیں لوگ گئے ہائی کورٹ میں, تو ہائی کورٹ نے بجائے اس کو انٹرٹین کرنے انہوں نے واپس الیکشن کمیشن کے پاس بھیج دیا. ایک بندہ جاتا ہے الیکشن کمیشن کے اگینسٹ کے, جنہوں نے آر نے اس طرح دھاندلی کی, ہمارے پاس یہ 40 فارم یہ چیزیں موجود ہیں, تو انہوں نے بجائے انٹرٹین کرنے کے انہیں واپس انہیں کے پاس بھیج دیا, وہی فیصلہ کریں گے. تو وہ پھر اس میں اگر کوئی اور جماعت جاتی, نون جاتی, تو ان کے ساتھ کوئی اور رویہ ہوتا ہے, اور یہ پی ٹی اے کی ان کے ساتھ اور رویہ. باقی آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو سیٹیں واپس ریورس ہو سکتی ہیں, نہیں آئی ڈونٹ تھنک سو کہ سیٹیں ریورس ہوں گی. پاکستان کی جوڈیشل نظام جو ہے انفارچونیٹلی بہت جو ہے کریٹیکل ہے, تو اس میں شروع ہو جائے گا کام. جس طرح ابھی دیکھیں انہوں نے بھیج دیا ان کو واپس, ان کے پاس بھیج دیا ان کے اور پاس اس کے بعد الیکشن کمیشن کے پاس نہیں, الیکشن کمیشن کے پاس بھیج دیا. الیکشن کمیشن ٹائم ویسٹ کرے گا, ان کے اگینسٹ فیصلہ دے گا, وہ پھر ہائی کورٹ میں جائیں گے, ہائی کورٹ پھر تاریخ دے گا. تو یہ سسٹم چلتا رہے گا طریقوں والا, بالکل بالکل گندا فیصلہ سسٹم نہیں دے پاکستان گے کا, یہ. بالکل وہی. ہاں, تو وہ سسٹم چلتا رہے گا, وہ نہیں ملے گی طریقہ. ہاں, اگر نواز جس میں نون ہوتی پھر چانس بنتا تھا کہ پھر شاید, تو انصاف ماشاءاللہ, پھر تو وہ کہتے ہیں کہ ساتھ میں آسمان سے فرشتے جو انصاف لے کر آتے, وہ تو پھر قاضی صاحب انصاف کی پھر انصاف کی جو کہ خوشبو نظر آئی تھی, اب نہیں. اس وقت آئی ڈونٹ تھنک سو کہ وہ انصاف والی بات ملے. تو بےچارے تھک جائیں گے. اور انہوں نے ڈائریکٹ کہا آفس میں کہ میں نے تو یہ کرنا ہے. اس نے کہا یہ فارم 40 سارے یہ موجود پڑے ہیں, آپ غلط. انہوں نے کہا جی میں غلطی کرنا, جاؤ تو چارج کرو جنہوں کرنا. کیونکہ جو طاقتور لوگوں نے کہا آپ بس آپ رزلٹ بنا دیں, باقی چیلنج کرتے رہیں, پر چیلنج کرتے رہیں گے. وہ ہائی کورٹ ان کے اگینسٹ فیصلہ دے گی, سپریم کورٹ چلے گا, سپریم کورٹ جو کیس لگے رہتے ہیں وہ باری نہیں آتی. تو انفارچونیٹ سسٹم ہمارا ایسی ہے. عمران خان صاحب کی صحت خراب تھی, تو ان کی وائف نے درخواست دی سپریم کورٹ میں کہ میں ان کو ریلیف دیا جائے ہائی کورٹ میں, کہ مجھے خدشہ ہے کہ ان کی صحت خراب ہے, تو پراپر ڈاکٹر سے چیک اپ کرانا. وہ 2 مہینے زیادہ ایسا ہو گیا. جو چیف جسٹس ہے جو عامر صاحب, ان کے پاس لگا ہوا عامر ہے فروخ, ہائی کورٹ اسلام آباد, تو کوئی اس کی باری نہیں آ رہی. تو جسٹس عامر یہی فروخ اگر وہ نواز بھی. شریف کا ہوتا تو اسی وقت لگ گیا تھا, پیسہ بھی اس وقت ہوتا. انفارچونیٹ ہے یہ اسم بھائی جو ہمارے ملک میں ہو رہا ہے. ہم سب لوگ بے بس ہیں, کچھ کر نہیں سکتے. البتہ ایک چیز میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اسم بھائی, میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں, سلام پیش کرتا ہوں, جس طرح پشاور والوں نے, کے پی کے والوں نے ووٹنگ کی اور اپنی حفاظت کی اپنی ووٹوں کی. کیا واقعی بات, کیا بات. بالکل بالکل. ہمارے پنجابی ڈرپوک لوگ ہیں بیچارے, یہ کچھ نکلتے نہیں خالد ہیں. صاحب جماعت اسلامی کو بھی سلام پیش کرتے ہیں. یقین کیجئے کہ انہوں نے پاکستان میں ایک وہ مثال قائم کر دی ہے جو کہ پاکستان جیسے کرپٹ ملک میں یہ نہیں تھی, کہ انہوں نے حافظ نعیم الرحمان نے اپنی سیٹ چھوڑ دی. انہوں نے کہا کہ یہ پی ٹی آئی کی امانت ہے, ووٹ ان کو ملے ہیں, مینڈیٹ ان کو ملا ہے, جو ہمیں یہ خلائی مخلوق نے زبردستی یہ سیٹ جتوائی ہے, تو یقین کیجئے جماعت اسلامی کو بھی کریڈٹ جاتا ہے. جی خالد بالکل. صاحب ابھی تک پرائم منسٹر کا اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی, حلف نہیں ہوئی, کچھ بھی ابھی تو کھچڑی پک رہی ہے. جی خالد صاحب جس طریقے کے ساتھ دیکھیں آپ کے, آج آپ کو یاد ہوگا کہ چودھری برادران کی بھی ملاقات ہوئی ہے, امین چودھری شیاض حسین اور چودھری پرویز الہی کی بھی, جو کہ بالکل بٹ چکے تھے, اور چودھری پرویز الہی نے بھی اتنی تکالیف برداشت کی ہیں جی پی ٹی جی آئی کے بالکل. لیے, آپ جی دونوں کی بھی ملاقات ہوئی ہے. اور عمران خان نے بھی اپنے وفد کو کہا ہے, شیر افضل مربت کو, کہ آپ سیاسی جماعت کے ساتھ ہم خیال سے رابطہ کریں. انہوں نے فضل الرحمان سے بھی رابطہ کیا ہے, اور جی انہوں نے بھی, مولانا فضل الرحمان نے بھی سڑکوں پر آنے کا اعلان کیا ہے, اور جی وہ کہتے ہیں وہ محمود اچکدئی صاحب سے اور شیرپا صاحب سے اور اسفند ولی سے بھی رابطہ کریں گے. تو خالد صاحب ابھی تو ایک ہفتہ انتخابات کو ہوا ہے, ابھی تو حکومت کی اناؤنسمنٹ بھی نہیں ہوئی, کابینہ کی تشکیل نہیں ہوئی, پرائم منسٹر نے حلف نہیں اٹھایا, اور آپ دیکھیں کہ ابھی تو احتجاجی مظاہرے شروع ہو چکے ہیں. ہم کس طرف جی. جا رہے ہیں خالد صاحب؟
एहतजाजी मुजाहिरे का तो राइट बनता है ना, तहरीक इंसाफ को उनके साथ ज्यादती हुई है। कि मौलाना फजल मान तो आपको पता हर दफा ही उनकी और रोना होता है कि जी मुझे सीटें नहीं लेके दी। वो अपनी सीटों के चक्कर में या दूसरी कंपनी को ब्लैकमेल करने के लिए, अब उनकी 2 सीटें निकली हैं तो कहते हैं मुझे 2-3 सीटों की बिना पर मुझे सदर बना दें। तो पीपल पार्टी और मुस्लिम नून वो इनको इस्तेमाल करती है मौलाना साहब को। आप हिसाब लगा लें जब 2018 में कितनी बार इसका मौलाना का इस्तेमाल किया। तो आप बिल्कुल उनको टिश्यू की तरह फेंका बाहर, जैसे बिल्कुल नाक बिल्कुल साहब भी फेंकते हैं। तो अब गुस्सा उसे चढ़ा है कि मुझे सदर बनाने का वादा किया था, वो सब कुछ पीडीएम मैंने बनाई, सब कुछ मैंने किया, जो गंद घोला मैंने, जो सारा घोलिया गंद, तो बाद मुझे जो कुछ मिल नहीं रहा, तो ना सदारत की सीट ना कोई और सीट, तो वो बेचारा तो इसलिए परेशान है। तो उसे पे लेकिन वो सड़कों पे जो ये बोला ना कि लोग निकलते हैं, ये बड़े पक्के होते हैं, ये मार भी खाते हैं, स्टिक भी होते हैं, खड़े रहते हैं हर मौसम में। तो हमारे वैसे पंजाब के लोग नहीं इस तरह धरना नहीं दे सकते। खान साहब ने दिया था, मगर वो चीज मजबूती उनके अंदर नहीं है जो ये तुलपा होते हैं मदरसों के, उनको आपको पूरा सिखाया गया होता है कैसे से करना, काफी ये होता है। तो ये धरने देंगे, अभी शुरू हो जाएगा काम। इसका भी कोई पता नहीं, मौलाना फजल मान साहब को किसी और ने चाबी दी हो। तो ये मौलाना फजल मान काफी जो है मास्टरमाइंड है, वो कुछ चक्कर चला रहे होंगे, चलो अंदर की बात का तो नहीं पता। मे भी किसी कहने के ऊपर ये आ रहे हो, धरने दे रहे हो और सड़कों पे आ रहे हो। तो अगर ये भी इनको मैं मेरा मशवरा कि तरीके इंसाफ को भी जल्दी सड़कों पे नहीं इनको आना चाहिए, क्योंकि ये अगर दोबारा सड़कों पे आते हैं ना, तो ये ना होता है कि नया 9 मई का वाकया क्रिएट हो जाए। तो फिर उस चक्कर में फिर लोगों को पकड़ें, कुछ करें। अब बहुत सारे लोगों के इन्होंने ना जी रिजल्ट रोके हुए हैं। इस चक्कर में जी 9 मई के वाक़ये में मुलव्वस कर दिए हैं 8-9 एमपी, एमएनए, ताकि इनका वो वोट ना बने। उनको रिजल्ट उन्होंने नहीं दे रहे कि उनके वारंट जारी करवा दिए हैं। तो वो बेचारे ज़ुल्म की इंतहा तो जो हो रही है आदमी अभी भी हो रही है। बेचारे बेबस हैं, क्या करें? उनका तो जो जेन्युइन भी है, एहतियात जेन्युइन है, मगर उनको पता है कि लास्ट टाइम गाड़ी में मशकूक लोग झंडे लगा पीटीए के आ रहे थे इसके अंदर कोई हालात साफ करने के लिए। तो कुछ बंदे ऐसे आ जाएँ, कोई हालात साफ कर दें, एक चक्कर में सबको गिरफ्तार कर लें। तो अब उनको ये भी ज़रा देखना पड़ेगा कि जो इनके साथ पहले हुआ अब दोबारा ना हो, ये उनके साथ ये हो। मेरा ख्याल बहुत सोच समझ के उनको ये करना चाहिए, अदरवाइज़ मौलाना साहब का क्या है, मौलाना साहब एक तरफ हो जाएँगे, वो कह देंगे कि ये हमला कर दिया, वो हमला कर दिया, पकड़ लो सारी पीटी, जैसे 18 लोग पहले पकड़े थे, वो 18 पकड़ लो। तो ये गड़बड़ हो जाएगा, मेरा ख्याल को सोच समझ कर करना चाहिए। अभी असेंबली में बैठना चाहिए, अपने वो पाँव मजबूत करना चाहिए, फिर बाद में मेरा ख्याल ये इसके ऊपर निकलना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया खालिद साहब। नाज़रीन, पाकिस्तान जो है वो हमारा बहुत ही प्यारा मुल्क है और हमारी जड़ें व्यवस्था हैं, हमारा मदरलैंड है। और पाकिस्तान में जब कोई ऐसा वाक़या होता है, हालात इस तरह के आते हैं, हमारे में तशवीश आना ये कुदरती फ़ेल है। यकीन कीजिए कि 2024 है, दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है और ऐसा तो कहीं आप दुनिया के किसी मुल्क में, यकीन कीजिए कि अफ्रीका के किसी करप्ट तरीन मुल्क में भी ऐसा नहीं होता, यकीन कीजिए जिस तरह पाकिस्तान में हुआ है। और मुल्क को इन इन लोगों ने, हमारे जो करता धरता हैं, ताकतवर तरीन लोग हैं, इन्होंने एक जगह साजी बना दी है। हमारा दिल मुल्क के साथ धड़कता है। हम इन तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज जिस जमात को, जिस लोगों को मैंडेट दिया है पब्लिक में, आप उसके मैंडेट के एहतराम करें और उनके जो रिजल्ट हैं वो जारी करें। और देखें कि यहाँ तक कि आप खालिद साहब ने आपने बात की थी कि IMF की किस्तें नहीं है। आपकी इतला के लिए अर्ज है कि चाइना ने, सऊदी अरेबिया ने और IMF ने में इस बात पर तशवीश का इजहार किया है कि पाकिस्तान में इंतखाबात में शदीद धांधली हुई है और अवाम के जो वोट्स हैं उनके हक राय को ज़बरदस्ती चेंज किया गया है। तो हम तो खुद मजाक बनकर रह गए हैं और एज अ पाकिस्तानी जब हम यहाँ की कम्युनिटी में लोगों से बात करते हैं तो हमें शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। हम रिक्वेस्ट करते हैं अपने तमाम अदारों से कि खुदा के लिए मुल्क कौम पर रहम करें, जिन्होंने, जिन जमात ने, जिन MA ने, MPs ने अवाम का मैंडेट मिला है, उनके मैंडेट का एहतराम किया जाए और पाकिस्तान को आगे बढ़ने का वक्त दिया जाए। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीक नए इशू के साथ दोबारा हाजिर होंगे। जब तक के लिए इजाजत दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।